अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आइए अपने सबक की तरफ। अभी सूद की आयत ही चल रही है और ये काफ़ी सारी आयत अभी कुछ और भी हैं, तो दो चार मेरे ख्याल में। तो आइए फिर शुरू करते हैं। आयत नंबर 276 यानी 75 से आगे। यमहकुल्ला हुर्रिबा, मिटाता है अल्लाह सूद को, व युर्बिस सदकात, और बढ़ाता है सदकात को, सदक़े की जमा सदकात। वल्लाहु, और अल्लाह, ला युहिब्बु, नहीं मोहब्बत रखता, कुल्ला, किसी ऐसे शख्स से, कफ़ारिन असीम, जो सख्त ना शुक्रा हो, सख्त गुनाहगार। असीम का मतलब गुनाहगार, असीम और गुनाहगार होता है। इन अल्लाज़ीना, बेशक वो लोग, आमानु, जो ईमान लाए, व आमिलु सालिहात, आमिलु अमल किए, सालिहात नेक, व अकामु कायम की उन्होंने, सलाता नमाज, व आतु ज़कात, और दी उन्होंने ज़कात, लहुम इनके लिए है, अजरुहुम इनका अजर, इंदा रब्बिहिम इनके रब के पास, वला खौफुन, और ना कोई खौफ है, अलैहिम इनके ऊपर, वला हुम यहज़नून, और ना ही वो गमगीन होंगे। हज़न का मतलब होता है गम, परेशानी, गमगीन होना। अच्छा, इसके अंदर भी क्या है कि अल्लाह ताला जो है सूद को मिटा देता है और सदक़े को बढ़ा देता है, और अल्लाह ताला किसी नाशुक्र और गुनाहगार से मोहब्बत नहीं करता। नाशुक्र कफ़ार, कुफ़र करने वाला, अल्लाह की बातों का इनकार करने वाला, अल्लाह उससे भी मोहब्बत नहीं रखता, और जो गुनाह करने वाला है अल्लाह उससे मोहब्बत नहीं रखता है। कुछ लोग वो हैं जो गुनाह भी करते हैं, साथ नेकियां भी करते हैं, और वो अपने आप को बड़ा अल्लाह का मुहिब समझते हैं कि हमने वो किया, फ़लाँ जगह पे सदका दिया, फ़लाँ जगह पे ऐसे किया। तो यहाँ अल्लाह ताला की साफ ऐलान है कि गुनाहगार से, गुनाह करने वाले से मैं मोहब्बत नहीं करता, और नाशुक्री करने वाले से भी। यानी अगर रिज़्क थोड़ा भी है तो अल्लाह का शुक्र उसके अंदर अदा होना, शामिल होना चाहिए। तो नाशुक्र से भी अल्लाह की कोई मोहब्बत नहीं, और गुनाहगार से भी अल्लाह की कोई मोहब्बत नहीं। और जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अमल किए अच्छे, और उन्होंने नमाज भी कायम की और ज़कात भी दी। अब अच्छे अमलों के अंदर सबसे पहली चीज़ क्या है? नमाज। नमाज भी अदा की उन्होंने, और फिर मालदार है तो ज़कात भी दी उन्होंने। तो इनके लिए अजर है इनके रब के पास, और जब वो अल्लाह के पास होंगे तो ना वो गमगीन होंगे, ना वो उनके ऊपर कोई खौफ ही होगा। तो यहाँ सबसे पहले चीज़ क्या है कि अल्लाह जो है सूद को मिटाता है, सूद को बर्बाद कर देता है, यानी या तो इसे बिल्कुल ही गारत कर देता है, या सूदी कारोबार से बरकत हटा देता है, और दुनिया में भी वो तबाही का बायस बनता है, और आखिरत में भी अजाब का सबब है। जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल्ला यस्तविल खबीसा व तय्यिब, क्या नापाक और पाक बराबर नहीं होता? यानी ये बराबर हो सकता है? कभी एक पाक चीज़ और एक नापाक है। वो तुम्हें नापाक की ज़्यादती तो अज्जब में डाल दे, यानी तुम चाहे नापाक को ही पसंद करो, या किसी के पास नापाक माल होता है। बाज़ औक़ात दुनिया के अंदर इस तरह के लोग हैं, बड़े ही उनके पास माल हैं, और दूसरे जो हैं बड़े तज्जुब में आ जाते हैं कि देखो इनके पास, देखो माल कितना, अल्लाह के जो नाफरमान लोग हैं, देखो इनके पास माल कितना। तो कुछ लोग हैं फिर उनकी तरफ देख के कहते हैं, छोड़ो हलाल हराम को, बस आज दुनिया के अंदर इज्जत की ज़रूरत है, आज तो हमारी कोई कदर ही नहीं है, फलां है, जिस तरीके से कमाया जाता है बस कमाओ, जो भी होता है बस करो। तो जो सारी की सारी बातें जो हैं ये अल्लाह को पसंद नहीं होती, इस तरह की नाशुक्री वाली बातें और कुफर वाली बातें। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वजद अल खबीसा बाज़हु अला वाज़िन फयरकुमहु अजमियन फयजअलहु फी जहन्नम, जजअलहु जहन्नम फी जहन्नम, ख्वासवत वाली चीज़ों को तहबाला करके वो जहन्नम में झोंक देगा। और जगह है, वमा अतईतुम मिनर रिबा, यानी सूद देकर जो तुम माल बढ़ाना चाहते हो वो दरअसल बढ़ता नहीं है, वो घटता है।
اگر دنیا کے اندر بڑھ جائے گا تو اگلے اللہ کے ہاں کیا بن رہا ہے؟ اس کے سانپ اور بچھو پیٹ کے اندر، اور اتنا بڑا پیٹ وہ گھڑے کے برابر جتنا، ابھی اپنے پیچھے حدیث سنی ہے، استغفر اللہ۔ تو جب کوٹھے جتنا پیٹ آتا ہے حدیثوں کے اندر، تو کوٹھے جتنا جب پیٹ ہوگا تو آپ نے کبھی دیکھا کہ حاملہ عورت سے وہ بچہ کتنا بڑا ہوتا ہے کہ وہی نہیں وزن اٹھا کے اس سے چلا جاتا، پچھلے جو دن ہوتے ہیں تو اس سے وہی وزن اٹھا کے نہیں چلا جاتا۔ تو جس کا کوٹھے جتنا پیٹ ہوگا اس کا کیا بنے گا؟ استغفر اللہ۔ اور یہ بھی آتا ہے نا حدیثوں کے اندر کہ جو بچھو ہوں گے وہ خچر جتنے بڑے ہوں گے، تو جب کوٹھے جتنا پیٹ ہوگا تو پھر بچھو بھی اس کے اندر آ جائیں گے، سب آ جائیں گے اس طرح کے بڑے بڑے، اور سانپ اس طرح کے۔ استغفر اللہ، اللہم احفظنا منہم، اللہم احفظنا منہم، اللہم احفظنا منہم۔ حضرت عبداللہ بن مسعود والی روایت میں ہے کہ سود سے اگر مال میں اضافہ ہو بھی جائے لیکن انجام کار کمی ہی ہوتی ہے، یہ مسند احمد میں حدیث ہے۔ اور اس طرح کی ایک اور مسند احمد کی حدیث میں بھی ہے کہ امیر المومنین حضرت عمر فاروق مسجد سے نکلے اور اناج پھیلا ہوا دیکھا، پوچھا جائے غلہ کہاں سے آیا؟ لوگوں نے کہا بکنے کے لیے آیا۔ آپ نے دعا کی اللہ اس میں برکت دے دے۔ لوگوں نے کہا یہ زیادہ ریٹ بیچنے کے لیے پہلے ہی جمع کر لیا تھا۔ پوچھا کس نے جمع کیا تھا؟ لوگوں نے کہا ایک تو فروخ ہے جو حضرت عثمان غنی کے مولا ہیں، یعنی ان کے آزاد کردہ غلام ہیں، اور دوسرے آپ کے آزاد کردہ غلام نے، آپ نے ان دونوں کو بلا لیا۔ فرمایا تم نے ایسا کیوں کیا؟ جواب دیا کہ ہم اپنے مالوں سے خریدتے ہیں اور جب چاہیں بیچیں ہمیں اختیار ہے۔ آپ نے فرمایا سنو، میں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا ہے کہ جو شخص مسلمانوں میں مہنگا بیچنے کے خیال سے غلہ روک رکھے اسے اللہ مفلس کر دے گا۔ یہ سن کر حضرت فروخ فرمانے لگے کہ میری توبہ ہے، میں اللہ سے اور آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ یہ کام پھر میں نہیں کروں گا۔ لیکن حضرت عمر کے غلام نے پھر بھی یہی کہا کہ ہم اپنے مال سے خریدتے ہیں، نفع اٹھا کر بیچتے ہیں، اس میں کیا حرج ہے؟ راوی حدیث حضرت ابو یحییٰ فرماتے ہیں میں نے پھر دیکھا کہ اسے جزام ہو گیا تھا، کوڑ۔ اس بندے کو پھر دیکھنے والے نے دیکھا، کہا کہ میں نے اس کو دیکھا، پھر اس کو کوڑ ہو گیا تھا اور وہ کوڑی بنا پھرتا تھا۔ استغفر اللہ۔ یعنی جب پتہ چل گیا کہ یہ غلط ہے تو پھر اس کو بعد پھر بھی نہیں چھوڑتا۔ ابن ماجہ میں ہے جو شخص مسلمانوں کا غلہ زیادہ بھاؤ بیچنے کے لیے روک رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے مفلس کر دے گا، جزامی۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ صدقہ کو بڑھاتا ہے، اور بخاری شریف کی حدیث میں بھی ہے کہ جو شخص اپنی پاک کمائی سے ایک کھجور بھی خرید کرے گا اللہ تعالیٰ اسے اپنے دائیں ہاتھ میں لیتا ہے، پھر اسے پال کر بڑا کر دیتا ہے جس طرح تم لوگ اپنے بچھڑوں کو پالتے ہو۔ تو یہ بچھڑا کہتے ہیں گائے کے بچے کو، اور نا یہ گائے کا بچہ جو ہے نا یہ بھینس کے بچے کے مقابلے میں جلدی بڑھتا ہے، اس لیے گائے کے بچے کی مثال دی۔ اور دوسری بات یہ کہ بھینسیں اس وقت تھی بھی نہیں، یہ تو بعد کی پیداوار ہے، اور یہ آج بھی نہیں ہے، مکے کے اندر بھی مدینے کے اندر بھینسیں آج بھی نہیں ہیں۔ تو یہ سنا ہے کہ بعد میں یہ کسی نے جب جانور دیکھا تو اس کے اندر حلال جانوروں والی جو ہیں بہت ساری اس کے اندر دیکھی نشانیاں، تو پھر اس کو حلال سب نے کر دیا کہ یہ ٹھیک ہے حلال ہے، چگا لی جانی کرتا ہے جانور، تو یہ ٹھیک ہے جانی۔ تو پھر پال پال کے اللہ اس کا ثواب بہت پہاڑ کے برابر بھی کر دیتا ہے، یہ بھی چیز ہے۔ اور پاک چیز کے ثواب وہ ناپاک چیز کو قبول نہیں فرماتا۔ ایک اور روایت میں بھی ہے کہ ایک کھجور کا ثواب اللہ تعالیٰ احد کے پہاڑ کے برابر کر دیتے ہیں، اور اس سے بھی بڑا اللہ کر سکتے ہیں، اللہ جو چاہے کر دے۔ ایک اور روایت میں بھی ہے کہ ایک لقمہ مثل احد کے بھی ہو کر ملتا ہے بندے کو، پس تم صدقہ خیرات کیا کرو۔ پھر فرمایا ناپسندیدہ کافروں، نافرمانوں، زبان دراز لوگ، نافرمانیوں والے فعل کرنے والے وہ لوگ اللہ ان کو پسند نہیں کرتا۔ مطلب یہ ہے کہ جو لوگ صدقہ خیرات نہ کریں، اللہ کی طرف سے صدقہ خیرات کے سبب مال میں اضافہ کا وعدہ کی پرواہ کیے بغیر دنیا کا مال جمع کرتے پھریں
اور بدترین اور خلاف شرع طریقوں سے کمائیاں کریں، لوگوں کے مال باطل اور ناحق طریقوں سے کھا جائیں، یہ اللہ کے دشمن ہیں۔ ان ناشکروں اور گناہ گاروں سے اللہ کا پیار ممکن ہی نہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ ان بندوں کی تعریف بھی کر رہا ہے اپنے کلام اللہ کے اندر کہ واقام الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں، وآتوا الزکوٰۃ اور زکوٰۃ دیتے ہیں، ان کے بہت زیادہ اجر ہیں اللہ کے پاس، اور ان کے اوپر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ اپنے رب کے احکامات کی بجاوری کرتے ہیں نا جو لوگ، مخلوق کے ساتھ احسان کرنے والے ہیں جو لوگ، نمازیں قائم کریں، زکاتیں دینے والے، یہ قیامت کے دن تمام دکھ درد سے امن میں رہیں گے، کوئی کھٹکا بھی ان کے دل پر نہ گزرے گا، بلکہ رب العالمین اپنی نام و کرام سے انہیں سرفراز فرمائے گا۔ اب آگے چلیں۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اتقوا اللہ، ڈرو اللہ سے، وذرو اور چھوڑ دو، ما باقیہ جو باقی ہے، من الربا سود سے، ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم ایمان والے، فإن لم تفعلوا پھر اگر تم نے ایسا نہ کیا، فأذنوا تو آگاہ ہو جاؤ، فأذنوا تھوڑا سا فأذنوا کیونکہ الف کے اوپر جزم ہے، فأذنوا تم آگاہ ہو جاؤ، بحرب من اللہ بڑی جنگ کے اعلان، حرب کہتے ہیں جنگ کو، اللہ کے ساتھ جنگ کا اعلان ہے یعنی ہیں، اور رسول ہی اور اس کے رسول کی طرف سے بھی، وَإِن تُبْتُمْ اور اگر تم توبہ کر لو، فَلَكُمْ تو تمہارے لیے ہے، رؤوس اموالکم تمہارے اصل مال، رؤوس لفظ ہے راسا سے، راس کہتے ہیں سر کو، تو یعنی جو چوٹی ہے تمہارے مال کی، اصل تمہارا جو مال ہے وہ، لا تظلمون اور نہ تم ظلم کرو گے، ولا تظلمون اور نہ تمہارے اوپر ظلم کیا جائے گا۔ اچھا، وَإِن كَانَ اور اگر ہو ذو عسرۃ کوئی تنگی والا، فناظرۃ تو مہلت دینا ہے، ناظرۃ مہلت دے دیں اسے، انتظار تھوڑا سا دے دیں، الی میسرۃ آسانی تک، میسر یسر سے لفظ ہے آسانی، وَأَن اور یہ کہ تصدقوا تم صدقہ کر دو، یعنی اس کو معافی کر دو، صدقہ کر دو، خیر لکم بہتر ہے تمہارے لیے، ان کنتم تعلمون اگر ہو تم جانتے، واتقوا اور ڈرو، یہ ساری اسی کے بارے میں آتا ہے تو پھر انشاءاللہ اس کی ایکسپلین کرتے ہیں۔ واتقوا اور ڈرو یومن اس دن سے کہ ترجعون تم لٹائے جاؤ گے، فیہ اس میں اللہ اللہ کی طرف، ثم پھر توفا پورا دیا جائے گا، وفا لفظ وفا سے ہے پورا پورا بھر دینا یا دے دینا، کل نفس ہر جان کو ما کسبت جو اس نے کمایا، وہم لا یظلمون اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے۔ اب کیا ہے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، ایمان والو اللہ سے ڈر دو اور جو سود باقی رہ گئے اسے چھوڑ دو، اگر سچ مچ تم ایماندار ہو، اگر نہیں کرتے تو اللہ تعالیٰ سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنے کے لیے ہوشیار ہو جاؤ، ہاں اگر توبہ کر لو تو تمہارا اصل مال تمہارا ہی ہے، اپنا اصل لے لو، یعنی نہ ظلم کرو نہ تم پر ظلم کیا جائے گا، یعنی اگر تم لوگوں پر ظلم نہیں کرو گے تو تمہارے اوپر بھی اللہ ظلم نہیں کرے گا، اور اگر کوئی تنگی والا ہو تو اسے آسانی تک کی مہلت دینی چاہیے، اور معاف کر دینا تو بہت ہی بہتر ہے، اور اگر تمہیں علم ہو اس دن سے ڈرو جس میں تم سب اللہ کی طرف لٹائے جاؤ گے، اور ہر شخص کو اس کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اچھا، اس کے اندر بھی سود خور کے مسائل، قرض کے مسائل، ان آیات میں اللہ تعالیٰ ایماندار بندوں کو تقوی کا حکم دے رہا ہے، تقوی اختیار کرو، ڈرو، اور ایسے کاموں سے روک رہا ہے جن سے وہ ناراض ہو اور لوگ اس کی قربت سے محروم ہو جائیں، تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا لحاظ کرو اور اپنے تمام معاملات میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو، اور تمہارا سود جن مسلمانوں پر باقی ہے خبردار اس سے اب نہ لو جبکہ وہ حرام ہو گیا۔ تو کوئی روایت ہے کہ یہ آیت قبیلہ ثقیف اور قبیلے بنو مغیرہ ان کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، یہ آیت جاہلیت کے زمانے میں ان کا سودی کاروبار تھا، اسلام کے بعد بنو عمروں نے بنو مغیرہ سے اپنا سود طلب کیا، اور انہوں نے کہا اب ہم اسے اسلام لانے کے بعد ادا نہ کریں گے، آخر جھگڑا بڑا، حضرت عطا بن سعید
असीद और जो मक्का शरीफ के नायब थे, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये लिखा। इस पर यह आयत नाजिल हुई और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये लिखवा कर भेज दी और इन्हें काबिल वसूल सूद लेना करार जो है वो हराम करार पाए, यानी जो उनके तय हुआ था उसको हराम कर दिया। चनाचे वो तौबा ताइब हुए और अपना सूद बिल्कुल छोड़ दिया। इस आयत में ज़बरदस्त वाइद है, ज़बरदस्त डरावा। वाइद का मतलब था डरावा, ज़बरदस्त डरावा है इसके अंदर। इन लोगों पर जो सूद की हुर्मत का इल्म होने के बावजूद भी इस पर जमे रहते हैं। हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं, सूद खोर से क़यामत के दिन कहा जाएगा अपने हथियार ले ले और अल्लाह से लड़ने के लिए आमादा हो जाए। आप फरमाते हैं इमाम वक्त पर फ़र्ज़ है, यानी जो मौके का इमाम क्या हो गया, अब होगा वो हुकूमत, मौके का हुकूमत वक्त जो होगा उस पर जो फ़र्ज़ है कि सूद खोर लोग जो इसे ना छोड़ें, इससे तौबा कराए और अगर ना करें तो उनकी गर्दन मार दे। ये अल-तिबरी में है, हज़रत इब्न अब्बास का फरमान। अच्छा, हज़रत हसन और हज़रत इब्न सिरीन का भी यही फरमान है। हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, देखो अल्लाह ने इन्हें हलाकत की धमकी दी, इन्हें जलील किए जाने के काबिल ठहराया। खबरदार सूद से सूदी लेन देन से बचते रहो। हलाल चीज़ों और हलाल खरीद फरोख्त बहुत कुछ है। फाके गुजरते हों ताहम अल्लाह की मासियत से रुको, मासियत नाफरमानी से रुको। वो रवायत भी याद होगी जो पहले गुजर चुकी है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने एक ऐसे मामले की निस्बत जिसमें सूद था, हज़रत ज़ियाद बिन अरकम के बारे में फरमाया था कि इनका जहाद भी ज़ाया हो जाएगा, इसलिए कि जहाद अल्लाह के दुश्मन से मुकाबला करने का नाम है और सूदखोरी जो है खुद अल्लाह से मुकाबला करना है। समझ आई बात की कि वो जो उसकी वालदा ने उससे वो जो जानवर ख़रीदा था वो दिया तो उसको 800 में था और जब उससे वापस लिया तो वो 600 में लिया। तो कहा जब था ही 600 का तो फिर 800 में क्यों दिया था, यानी फिर वो 200 जो था वो सूद था। तो उन्होंने भी तौबा की। तो जब इस तरह का चीज़ है तो आप देखें खुद भी कि अगर हमने किसी को कोई चीज़ इतने में दी है तो जब आपको वापस लेनी पड़ जाए इसी तरीके से सौदे में, जिस तरह सौदा आपको बताया जा रहा है, तो आप भी इसी तरीके से ही करें, ना कि उसको गिरा कर लें। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तौबा कर लो तो असल माल जो किसी पर कर्ज है बेशक ले लो, ना तोल में ज़्यादा लेकर, इस पर जुल्म करो, ना कम देकर, ना उसका हक मार कर तुम जुल्म करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जातुल वदा के खुतबे में फरमाया, जाहलियत का तमाम सूद मैं बर्बाद करता हूँ। असल रकम ले लो, सूद लेकर ना किसी पर जुल्म करो, ना कोई तुम्हारा माल मार कर तुम पर ज्यादती करे। और हज़रत अब्बास ने फरमाया कि तमाम सूद मैं ख़त्म करता हूँ। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर तंगी वाला शख्स इसके पास तुम्हारे कर्ज की अदायगी के काबिल माल ना हो तो इसे मोहलत दे दो, कुछ और मुद्दत के बाद अदा कर दे। ये ना करो कि सूद दर सूद लगाए जाओ, मुद्दत गुजर गई अब इतना इतना सूद लेंगे, बल्कि बेहतर बात तो यही है कि ऐसे गुरबा को अपना कर्ज ही माफ़ कर दिया करो। एक हदीस है तबरानी में कि जो शख्स क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श का साया चाहता है तो वो जा तो ऐसे तंगी वाले शख्स को मोहलत दे दे या माफ़ी कर दे। मुस्नद अहमद की एक हदीस में भी है कि जो शख्स मुफलिस आदमी पर अपना कर्जा वसूल करने में नरमी करेगा और इसे ढील देगा तो इसको जितने दिन वो कर्ज की रकम अदा ना कर सके इतने दिनों तक हर दिन इतनी रकम खैरात करने सवाब मिलता है। तो अल्लाह से तो कोई चीज़ बाइद नहीं है। और रवायत में भी आया कि आपने फरमाया हर दिन उससे दुगनी रकम के सदका का सवाब मिलेगा। तो ये सुनकर हज़रत बरीरा ने फरमाया, हुजूर पहले तो आपने हर दिन इसके मिसल सवाब मिलने का फरमाया और आज 2 मिसल। तो फरमाया कि हाँ, जब तक मियाद ख़त्म नहीं हुई मिसल का, और जब मियाद ख़त्म हो गई गुजर गई फिर भी वो नहीं कर रहा तो फिर 2 मिसल का, यानी दुगना। अच्छा, एक और हदीस भी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं क़यामत के दिन एक बंदा अल्लाह ताला के सामने लाया जाएगा। अल्लाह ताला इस सवाल करेगा कि बता मेरे लिए तूने क्या नेकी की थी दुनिया के अंदर। वो कहेगा अल्लाह एक ज़र्रे के बराबर भी कोई ऐसी नेकी मुझसे नहीं हुई जो आज मैं इसकी जज़ा तलब कर सकूं। अल्लाह इसे फिर पूछेगा, वो फिर यही जवाब देगा, फिर पूछेगा, फिर वो यही जवाब कहेगा।
اللہ تعالیٰ ایک چھوٹی سی بات البتہ، لیکن وہ بندہ کہے گا جانے کہ اے اللہ تعالیٰ ایک چھوٹی سی بات مجھے یاد پڑتی ہے کہ تو نے اپنے فضل سے جو کچھ مال بھی مجھے دے رکھا تھا۔ میں تجارت پیشہ شخص تھا، لوگ ادھار سدھار لے جاتے تھے، اگر میں دیکھتا کہ یہ شخص غریب ہے تو پھر وعدہ پر قرض نہ ادا کر سکتا تھا تو میں اسے کچھ مدت کی مہلت بھی دے دیا کرتا تھا، اور عیال دار جو لوگ تھے، اولاد زیادہ والے لوگ تھے تو تنگی والے تھے تو ان کے اوپر میں سختی بھی نہیں کرتا تھا اور معاف بھی کر دیتا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ پھر میں تجھ پر آسانی کیوں نہ کروں، میں تو سب سے زیادہ آسانی کرنے والا ہوں، جب میں نے تجھے بخشا اور تو جنت میں داخل ہو جا۔ تو یہ صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے۔ اچھا، ایک اور حدیث ہے مستدرک حاکم ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنے والے غازی کی مدد کرے، یا قرض دار بے مال کی اعانت کرے، یا غلام جس نے لکھ کر دیا ہو کہ اتنی رقم دے دوں گا تو آزاد ہو جاؤں گا، اس کی مدد کر دے، اللہ تعالیٰ اسے اس دن سایہ دے گا جس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اچھا، عباد بن ولید فرماتے ہیں کہ میں اور میرے والد طلب علم میں نکلے اور ہم نے کہا کہ انصاریوں سے جا کر حدیثیں پڑھیں۔ سب سے پہلے ہماری ملاقات حضرت ابو الیسر سے ہوئی۔ ان کے ساتھ ان کے غلام تھے جن کے ہاتھ میں ایک دفتر تھا، یعنی کاپی تھی، اور رجسٹر، اور غلام و آقا کا ایک ہی لباس تھا۔ میرے باپ نے کہا چچا آپ تو اس وقت غصہ میں نظر آتے ہیں۔ فرمایا ہاں سنو، فلاں شخص پر میرا کچھ قرض تھا، مدت ختم ہو چکی تھی، میں قرض مانگنے گیا، سلام کیا اور پوچھا کہ آپ مکان پر ہیں، گھر میں سے جواب ملا کہ نہیں۔ اتفاقاً ان کا چھوٹا بچہ باہر آیا، میں نے اسے پوچھا تمہارے والد کہاں ہیں؟ اس نے کہا آپ کی آواز سن کر چارپائی کے تلے جا چھپے ہیں۔ میں نے پھر آواز دے کہا تمہارا اندر ہونا مجھے معلوم ہے، اب چھپو نہیں اور آؤ جواب دو۔ وہ آئے، میں نے کہا کیوں چھپ رہے ہو؟ کہا محض اس لیے کہ میرے پاس پیسے تو ہیں نہیں اس وقت، آپ سے کیا ملوں گا، کوئی ملوں گا تو کوئی جھوٹا عذر ہیلا بہانہ کروں گا، وہ بھی ایک اور گناہ جھوٹ بولنے کا، غلط وعدہ کروں گا، وہ بھی ایک اور گناہ، یعنی وعدہ ہی کرتا رہوں گا، پیسے تو ہیں نہیں میرے پاس ہے، اس لیے سامنے ہونے سے جھجکتا ہوں۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، آپ سے کیا کہوں؟ میں نے کہا سچ کہتے ہو؟ اللہ کی قسم تمہارے پاس روپیہ نہیں؟ اس نے کہا ہاں سچ کہتا ہوں، اللہ کی قسم کچھ بھی نہیں۔ 3 مرتبہ میں نے قسم کھلائی اور انہوں نے کھائی۔ میں نے اپنے دفتر میں سے، اپنے رجسٹر میں سے اس کا نام کاٹ دیا اور رقم جمع کر لی اور کہہ دیا کہ جاؤ میں نے تمہارے نام سے یہ رقم کاٹ دی ہے، اب اگر تمہیں مل جائے تو دے دینا ورنہ معاف ہے۔ سنو، میری ان دونوں آنکھوں نے دیکھا اور میرے ان دونوں کانوں نے سنا اور میرے اس دل نے اسے خوب یاد رکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی سختی والے کو ڈھیل دے یا معاف کر دے، اللہ تعالیٰ اسے اپنے سایہ میں جگہ دے گا۔ سبحان اللہ۔ اللہ کی رحمتیں کماتے ہیں وہ لوگ جو اللہ کی باتوں کو سنیں گے۔ مسند احمد کی ایک حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد آتے ہوئے زمین کی طرف اشارہ کر کے فرمایا جو شخص کسی نادار پر آسانی کرے گا یا اسے معاف کر دے گا، اللہ تعالیٰ اسے جہنم کی گرمی سے بچا لے گا۔ سنو، جنت کے کام مشقت والے ہیں اور خواہش کے خلاف ہیں، اور جہنم کے کام آسان ہیں اور خواہش نفس کے مطابق ہیں، یعنی جہنم والے کام بہت آسان لگتے ہیں اور ہمیں ہماری خواہشوں کے مطابق ہیں۔ نیک وقت وہ لوگ ہیں جو فتنوں سے بچ جائیں، وہ انسان ہے جو غصے کا گھونٹ پی لے، اس کو اللہ تعالیٰ ایمان سے نوازتا ہے۔ اور جو شخص کسی مفلس شخص پر رحم کرے گا، اپنے قرض کی وصولی میں اس پر سختی نہ کرے، اللہ اسے بھی اس کے گناہوں پر بھی اس کو نہیں پکڑتا جہاں تک کہ وہ توبہ کر لے۔ یہ بھی ایک حدیث ہے طبرانی میں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نصیحت کرتا ہے کہ دنیا کے زوال، مال کے فنا، آخرت کا آنا، اللہ کی طرف لوٹنا، اللہ کے مال کا حساب دینا، ان تمام مال کا جزا سزا کا ملنا یاد دلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے عذابوں سے ڈراتا ہے، اور یہ بھی مروی ہے کہ قرآن کریم کی سب سے آخری آیت یہی ہے۔ کون سی؟ وَاتَّقُوا یوما
यौमन तुरजाऊन फीही इलल्लाहि सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत व हुम ला युज़लमून। यही आयत है, ये आखिरी आयत हमने पढ़ी है। मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने जो फरमाया है उसके ऊपर हम मशक्क़त के साथ अमल करें। जितनी मशक्क़त के साथ अमल करेंगे उतना ही हमें अजर ज़्यादा मिलेगा, चाहे हमारा जी ना भी चाहता हो। तो हमने वो एक अल्लाह के हुक्म के दायरे में रह के बंदिश में आकर हमने वो काम करना है। और इसके अलावा अगर कोई हदीस ज़ईफ़ भी होती है तो उसके अल्फाज मोतबर होते हैं और या फिर वो हदीस दूसरी हदीस के साथ मिल रही होती है। तो इस तरह की अगर किसी ज़ईफ़ हदीस भी आ जाए तो जो जिसके अंदर डरावा हो तो हमें डर जाना चाहिए। एक रवायत में आता है कि इस आयत के नाज़िल होने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ 9 रातों तक ज़िंदा रहे। और एक रवायत में आता है कि इब्ने अब्बास से एक रवायत है कि इसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी 31 दिन की भी उन्होंने बताई है कि 31 दिन रहे। और सर्फ का कौल है कि इसके बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 रातें ज़िंदा रहे। हफ्ते के दिन से इब्तिदा हुई और पीर वाले दिन अल्लाह ताला के साथ किया हुआ वादा जो है वो पूरा कर गया, दुनिया से इंतकाल हो गया। अलगर्द कुरान करीम में सबसे आखिर में यही आयत नाज़िल हुई है, जो सलफ़ सालिहीन का कौल भी है। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। और इंशाल्लाह अगली जो आयत आ रही है वो आयत दैन है, कर्ज़ के बारे में, लेने देने के बारे में। और ये कुरान पाक की सबसे लंबी आयत है। तो इंशाल्लाह अगले सबक में हम इसे पढ़ेंगे। अल्लाह ताला हमें कुरान और हदीस के साथ मोहब्बतें करने वाला बना दे। अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले। अल्लाह हमारे इरादों में मजबूती दे दे। अल्लाह हमारे पाँव में साबित कदमी दे दे। अल्लाह हमें इस कुरान के साथ मोहब्बत करने वाला बना दे और हमें सही मानों में मुसलमान बना दे, हमारी औलादों को मुसलमान बना दे, हमारी दुआओं को कबूलियत का शर्फ अता फरमा दें अल्लाह ताला। और इल्म सहल बदनी से कभी हासिल नहीं होता। आप कहें कि हम इल्म भी हासिल कर रहे हैं और जी भर के सो भी लें, इल्म भी हासिल कर लें और खूब घूम फिर भी लें और इल्म भी हासिल कर लें, हमारा कोई उसके ऊपर पैसा भी ना लगे, खर्चा भी ना हो, तो ऐसे नहीं हो सकता। इल्म हासिल करने के लिए हमको कुछ ना कुछ तो कुर्बान करना ही पड़ेगा, पैसा भी, वक़्त भी, अपनी नींद भी। तो कितने ही लोग हैं, वो ख़वातीन मैंने देखी हैं, कई ख़वातीन मैंने देखी कि वो सर्दियों में भी सोई होती हैं। कई दफ़ा मेरा गुज़र हुआ या हमसाए के से जब किसी बच्चे ने देखा जहाँ के जब फिर किसी काम के लिए आवाज़ दी तो सर्दियों में भी सोई हुई हैं। मैंने कहा जी छोटी छोटी दिन सर्दियों के, तो सर्दियों में रातें कोई थोड़ी लंबी होती हैं सोने के लिए। अल्लाह की बंदी दुनिया से सो के ही चले जाना है। कितने ही काम हमारे दुनिया के अंदर करने वाले पड़े हैं। अभी तो कब्र के अंदर जो कुछ हमने कुछ चिराग लेके जाने हैं, कोई ठंडक लेके जानी है, कोई हवा लेके जानी है कब्र के अंदर, अभी तो वो हमने इंतज़ाम करना है। दुनिया के झंझुआरों से जान ही नहीं छूटती सारा दिन। बच्चों की देखभाल है, घर के कामकाज हैं, उन सब से हमने निबड़ना है। फिर हमने अल्लाह को मुँह दिखाने के काबिल भी होना है, कोई दीन इस्लाम को सीखने की तरफ। तो कब्रों में सारा ही उम्र सोई रहना, फिर जब मर जाएंगे ना तो कब्र में सोए रहेंगे। फिर तो ये नींद जो है ना, मैं तो कहती हूँ कि ये मौत तक मौखर कर दें, ज़रूरत के मुताबिक सो लें। कुछ 7 घंटे, कोई एक दिन में, कोई रात और दिन में 7 घंटे नींद, जिस तरह जो डॉक्टर लोग कहते हैं कि 7-8 घंटे, 8 घंटे तो ज़्यादा ही होगा, 7 घंटे नींद जो है वो हो जाती है। तो अगर 7 घंटे से कम भी की जाए तो 6 घंटे भी नींद काफ़ी है। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने टाइम को जो है वो किसी काम में लगाएं, ताकि हमें मौत के टाइम जो पछतावा ना हो कि काश हम वो कर लेते, काश हम वो कर लेते। और जिस तरह ये मौत का टाइम होता है तो अहादीस में है कि वो बंदा कहता है कि अल्लाह मुझे थोड़ी सी मोहलत और दे दे ताकि मैं नमाज पढ़ूँ और सदका करूँ।
تو یہ خواہش نہ ہو ہمارے دل میں، نمازیں بھی جی بھر کے پڑھیں، نفل پڑھیں، صدقات کریں، سبحانک اللہم و بحمدک